आगे कल रात से इन एक्टिविटीज को जारी रखा हुआ है जो कि शहर की इस मुल्क की सॉफ्ट इमेज को दुनिया भर के सामने उजागर किया जा सके। कल आप सबने देखा कि बल्दिया उज़्मा कराची में और यारी टाउन में ककरी ग्राउंड में हमारे अराकीन ने पब्लिक नुमाइंदे जो हैं इलेक्टेड नुमाइंदे उन्होंने फुटबॉल खेली और आतिशबाजी हुई, केक काटा गया और सारी यारी वहाँ पर मौजूद था। सुबह हमने फिर KMC के अंदर शजरकारी मुहिम भी की और झंडा भी आवेजा किया और उसके बाद हम लोग मदार कायद पर हमने हाजिरी दी और तजदीद तो वफा किया कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के उस नज़रिए के साथ जिसके तहत पाकिस्तान को कायम किया गया। तो आज मदार कायद के बाद हम सब यहाँ पर चिड़ियाघर में हाजिर हुए हैं और जो हमारी सियासी जमात का मंशूर है कि जो पब्लिक स्पेसेस हैं आम आदमी की आने की जगह जहाँ गरीब आदमी आता है, मुतवस्सित तबके का आदमी आता है, उनकी जगहों को फैसिलिटीज़ को हम बेहतर बनाएं और आज हम चिड़ियाघर में मौजूद हैं और एक नए प्ले लैंड का फन लैंड का हमने इफ्तिताह किया है। माजी में आप सबको याद होगा इस जगह के ऊपर चाइना कटिंग कर दी गई थी, यहाँ पर कब्जा था, तो उस कब्जे को ख़त्म करके इससे पहले कि अगला कब्जा होता हमने कराची वालों के हवाले किया, कराची की आवाम के हवाले किया और एक खूबसूरत इजाफा कराची के चिड़ियाघर में बल्दिया उज़्मा कराची की जानिब से स्टार्ट कर दिया गया और इंशाअल्लाह ये जो कमिटमेंट है हमारी कि हम कराची के हर पार्क प्ले ग्राउंड को पब्लिक स्पेस को बेहतर बनाएंगे ताकि एक आम आदमी को, गरीब आदमी को, मुतवस्सित तबके के आदमी को वो तमाम सहूलियात मिल सके ताकि वो भी अपने बच्चों के साथ इंजॉय कर सके। बड़े लोग मनफी बातें करते हैं चिड़ियाघर के बारे में, लेकिन मैं समझता हूँ कि चिड़ियाघर गरीब आदमी के लिए सबसे बेहतरीन जगह है जहाँ पर वो आता है अपने बच्चों के साथ, अपने घर वालों के साथ पिकनिक भी करता है, इंजॉय भी करता है, लुत्फ़अंदोज़ भी होते हैं। इसी तरीके से हमारा सफारी पार्क है, इसी तरीके से हमारी किडनी हिल है, इसी तरीके से हमारा हिल पार्क है और इस तरह के मज़ीद और पार्क्स को हम डेवलप करने जा रहे हैं ताकि कराची के अंदर हमारा ग्रीन कवर में भी इजाफा हो, दरख्तों में हरियाली में इजाफा हो और हमारे शहरियों को सस्ती और मयारी इंटरटेनमेंट की फैसिलिटीज मिल सके। बहुत शुक्रिया। मेरे साथ ये बताइए कि अभी आपने पुलिस की सवारी को मना दिया, पहले ये रुक गई फिर चली तो रुकी नहीं, ये एडवेंचर कैसा रहा जो आपको कराया है? और दूसरा ये भी बताइएगा कि शहर की पुलिस को जाने पर में क्या प्लान है KMC के पास किस तरीके से करने जा रहे हैं? क्योंकि अमूमन शहरियों को ये बता दिया जाता है कि इतने % KMC के पास इतने % नहीं है, लेकिन शहर में देश का इशारा है जो मरकजी की है उनकी भी हालत अच्छी नहीं है। तो कब से काम शुरू हो रहा है और क्या सूरत है? काम इंशाल्लाह जैसी बारिशें खत्म होंगी तो KMC अपनी डोमेन में काम करेंगे। लेकिन मेरा एक गिला है, ये सवाल आप किसी जमात इस्लामी के काउंट चैनल से नहीं पूछ सकते। इस वक्त शहर का भी हम इस चिड़ियाघर आए, ये बराबर में गार्डन है जिन्ना टाउन, अंदर की गलियों में चले जाइए और हाल देखिए। अब कोई एक आम आदमी जो है ना उसकी समझ नहीं आता, वो कहते हैं मेयर नाकाम हो गया, आप जैसे दोस्त टीवी पर मेयर नाकाम हो गया। ये बताए तो सही किसका क्या डोमेन है। प्रॉब्लम ये हो गई है कि वसाइल के ऊपर वो टाउन काबिज है, टैक्स वो टाउन इकट्ठा कर रहे हैं और काम करने के टाइम पे वो कहते हैं हमारे पास वसाइल नहीं। क्या इन जमातियों को इलेक्शन लड़ने से पहले नहीं पता था उनके इख्तियारात क्या हैं? क्या उनको नहीं पता, तजुर्बाकार नहीं थे, या तो वो मान लें उनके पास तजुर्बा नहीं था काम करने का? तो मैं ये समझता हूँ जो हमारी शाराएँ हैं वो अभी भी बेहतर हैं, उसमें जहाँ जहाँ कुछ नुक्स आए हैं उनको इंशाल्लाह बारिश के सीजन के तौर पर काम कर लिया जाएगा और वो पेवंदकारी को हम कर लेंगे कि चीज़ों को बेहतर कर लिया जाए। बाकी दूसरी चीज़ जो देखने की है कि कराची शहर में बारिश हुई, माजी में मोहिश कराची में बारिश होती थी, आपका दफ्तर जहाँ पे है ना जिस शारा पे, उस शारा पे 3-3 फुट 4-4 फुट पानी होता था। अब की बार ऐसा नहीं हुआ। आप नागन चौरंगी जाइए, आप यूसुफ गोड जाइए, आप शारे फैसल जाइए, आप कोरंगी जाइए, आप मलीर जाइए, आप हाब रिवर रोड जाइए। एक जमाने में यहाँ पर कई कई दिनों तक पानी होता था। अब की बार ऐसा नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि नालों की बर वक्त सफाई की गई, काम किया गया, चीजों को बेहतर बनाया। और किसने काम किया? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मेयर ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के डिप्टी मेयर ने, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो काउंसिल के अराकीन है, इन्होंने काम किया। आप मुझे बताइए कोई टाउन आपको काम करते हुए नजर आया? किसी टाउन चेयरमैन से आपने आज तक ये सवाल पूछा है? क्या आप बताइए जी ये जो अंदर का नाला था
یہ اندر کی گلی ہے, یہ اندر کا پارک ہے, اس حوالے سے آپ کیا کر رہے ہیں. تو میرا گزارش یہ ہے کہ ہم سب کی جو ذمہ داری ہے ہمیں وہ نبھانے کی ضرورت ہے, اور ہم انشاءاللہ جو KMC میں موجود پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت ہے وہ کمیٹڈ ہے کہ انشاءاللہ دن ہو رات ہو عوام کے درمیان رہیں گے, کام کریں گے اور لوگوں کی خدمت کر کے دکھائیں گے. باقی یہ جو ٹرین تھی, ٹرین تو ایسی چلنی چاہیے یار, مزہ آتا ہے نا, ایڈونچر ہوتا ہے یہ. آج اس کا سٹارٹ ہوا ہے, اور کبھی کبھار وہ جوش خطابت میں اور جب کوئی اس طرح کا پبلک ایونٹ ہوتا ہے نا تو لوگوں کو کنٹرول کرنا مشکل ہوتا ہے. تو اگر ٹرین کی کیپیسٹی بچوں کے لیے 10 بچوں کی ہے اور 15 مرد حضرات اس کے اوپر بیٹھ جائیں گے تو تھوڑا تو ٹرین کے اوپر بھی لحاظ کرے. لیکن آپ یہ دیکھیں, میں گھبرایا نہیں, سلمان بھی گھبرایا نہیں, اور ہم تمام جو پیپلز پارٹی کے اراکین بیٹھے تھے نا, کوئی گھبرایا نہیں. یہ شو کرتا ہے کہ عوام میں سے تھے, عوام میں سے ہیں, اور انشاءاللہ عوام کے درمیان رہیں گے. دیکھیے, میں یہ سمجھتا ہوں اس شہر کا ایک ایک ایسٹ جو ہے نا وہ امانت ہے ہم سب کے پاس, اور ہماری ذمہ داری ہے کہ اس امانت کے اندر خیانت نہ کریں اور اس امانت کو متانت کے ساتھ خرچ کریں تاکہ لوگوں کے مسائل حل ہو سکیں. یہ جو سازشی عناصر ہیں انہوں نے ہم کو روکا ٹیکس کلیکشن سے, عدالت سے جا کے اسٹے آرڈر لیا جماعت اسلامی نے, 2 سال تک وہ اسٹے آرڈر رہا. ہم نے عدالت کے سامنے جدوجہد کی, اپنا مقدمہ لڑا. میں عدالت کا شکر گزار ہوں کہ ہماری ریکویسٹ پر ہنگامی بنیادوں پر اس کیس کو سنا گیا, اور فائنلی اس کیس کا فیصلہ بلدیہ عظمیٰ کراچی کے حق میں کیا گیا. بلدیہ عظمیٰ کراچی کے حق میں کرنے کے بعد ہم ایک بار پھر اس کو کاؤنسل میں لے کے گئے, اور ہم نے 200 یونٹ سے کم افراد جن کی بجلی کا بل آتا ہے نا ان کو ہم نے ایگزیمپٹ کر دیا. ہم نے جو بالکل غریب لوگ ہیں ہم نے کہا ہم ان سے پیسے نہیں لیں گے, اور سب سے کم ٹیکس جو ہم نے رکھا ہے وہ 20 روپے رکھا ہے. 20 روپے کی اس وقت نہ اس شہر میں پانی آتا ہے, نہ چائے آتی ہے, میرے خیال میں نان شاید 18 روپے کی ملتی ہے. تو 20 روپے اگر ہم اپنے شہر کے اوپر خرچ کریں گے اور کیش میں خرچ نہیں کریں گے, وہ ایکچولی KMC کے اکاؤنٹ میں آئے گا. ہر مہینے میں اور سلمان آپ کو بتائیں گے کہ ہمارے اکاؤنٹ میں کتنے پیسے ہیں اور اس پیسے کو ہم کس طریقے سے خرچ کر رہے ہیں. میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہم نے فیصلہ یہ بھی کیا ہے کہ کراچی کے 7 اضلاع کا ایک اینول کانٹریکٹ کریں گے, جس کے تحت یہ جو بار بار ٹینڈرنگ کا پرابلم ہوتا ہے یہ ختم ہو جائے گا. ایک بجٹ میں پیسہ مختص کر کے یہ ہمارے پاس آمدنی آئے گی. شہر کی اپنی 106 سڑکوں کی مینٹیننس, جس میں سڑک کی استرکاری ہے اور اسٹریٹ لائٹس بھی ہیں, ان کا ایک اینول مینٹیننس کا کانٹریکٹ کریں گے تاکہ جہاں بھی ایک دم سے آپ کو سڑک ٹوٹی ہوئی نظر آتی ہے, لائٹ بند نظر آتی ہے, تو آپ کو کہیں جا کے بجٹ ڈھونڈنا نہ پڑے, وہ پیسے آپ کے پاس اویلیبل ہو. تو انشاءاللہ اس طریقہ کار سے کراچی شہر کی خدمت کرنے میں ہم سب بہتر طریقے سے کام کر پائیں گے. اور بلاول صاحب کا جو یہ ایجنڈا تھا کہ نچلی سطح پر آپ لوکل بلدیاتی نمائندوں کے ذریعے حقیقی تبدیلی لا سکتے ہیں, وہ انشاءاللہ ہم لوگ پاکستان پیپلز پارٹی کے منشور کے عین مطابق کر کے دیں گے. تقریباً کوئی 4 ارب روپے کی اضافی آمدنی کراچی شہر میں ہوگی, جو ماضی میں چوری ہو جاتا تھا اب وہ KMC کے اکاؤنٹ میں آئے گا. اور جب KMC کے اکاؤنٹ میں آئے گا تو آپ کو ایم اے جناح روڈ پر بھی کام ہوتا ہوا نظر آئے گا, آپ کو سولجر بازار میں بھی کام ہوتا ہوا نظر آئے گا, آپ کو شارع پاکستان پہ بھی کام ہوتا ہوا نظر آئے گا, آپ کو ہب ریور روڈ پر بھی کام ہوتا ہوا نظر آئے گا, آپ کو ملیر گڈاب کی سڑکوں پہ ابراہیم حیدری پر بھی کام ہوتا ہوا نظر آئے گا, کورنگی میں بھی کام ہوتا نظر آئے گا. یہ سب کے سب کام ہم KMC کے وسائل کو استعمال کر کے کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ میرا وزیر اعلیٰ جو موجود ہے, میرا وزیر بلدیات جو موجود ہے, وہ الگ ہماری مدد کر رہے ہیں تاکہ ہم شہر کی خدمت کر سکیں. میں سمجھتا ہوں آنے والے وقتوں میں جو ہمارا منشور تھا, ہمارا ایجنڈا تھا, اس کی امپلیمنٹیشن حقیقی طور پر آپ کو سڑکوں پہ گلی محلوں میں ہوتی ہوئی نظر آئے گی. میرا سوال اس سے مختلف ہے کہ آپ نے ذکر کیا تھا کہ یہاں پر کراچی میں جو MLA ہیں وہ متحدہ کے ہیں, جماعت اسلامی کے پاس 9 ٹاؤنز ہیں, پیپلز پارٹی صوبائی حکومت میں ہے, لیکن تنقید صرف KMC پر